व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उदउ इला सबीलि रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह। व क़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आख़र इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू व ला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून। वक़ाल क़ाइदुना अल-अअज़म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नासु मआदिनु कमआदिनिज़ ज़हबि वल फ़िद्दा ख़ियारुहुम फ़िल जाहिलिय्यति ख़ियारुहुम फ़िल इस्लामि इज़ा फ़क़िहू। रवाहु मुस्लिमुन औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जमीउल कुतुबि युद्रकु मन क़रअहा मलालुन औ फ़तूरुन औ सआमा सिवा हाज़ल किताबि फ़इन्न फ़ीहि बदाइउ ला तमुल्लु इलल क़ियामा। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, जितना ही दबाओगे इतना ही वो उभरेगा। इंतहाई वाजिबुल एहतराम शुयूख, उलमाए किराम, तुलबाए किराम और द कराचे नौजवानों, स्पिनगिरों, मशरानों और कुरुनों की आवाज़ और ईदुन को बाहया बापर्दा तुरसरो फेंदो मेंदो। दी दुनिया की द सय्यदना आदम अलैहिस्सलाम नवाखले तर क़यामत पूरी द अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम द दावत और द तबलीग द उसलूब नदा मालूमीगी चित्रकमी दा दुनिया श्ता दो किस्म हरकतुना दो किस्म तहरीकुना दाब मौजूद हुई। यौद औलियाउल्लाह वई अहले हक वर्तवाई अल्लाह वाला वर्तवाई, बल्ता औलियाउ शैतान और हिज़्ब शैतान और बातिल वाई। अल्लाह ने मुमताज़ु द औलियाउल्लाह पर डाला के दाखिल की और तमाम उम्मत मुस्लिमा दे अल्लाह सुब्हानहु व तआला द औलियाउ शैतान और द हिज़्ब शैतान न लरे वसाती। हक और तलाश हक दाद मुसलमान द्वरु की शिवी मलगलरी दी द दुनिया जुन पदे की तलाश हक, इत्तिबाई शरीयत, इत्तिबा द वही दाड़ेर बेहतरीन और अहम सिजदे
دنیا کې با د حق تلاش انسان کوي او کله چې ورته حق ملاو شي بیا به په دې حق باندې کلک ودرېږي او په دې حق باندې عمل به کوي هغه نه ختمېدونکي سفر د آخرت د هغې تیارې به کوي او د رب د رضا دپاره د جنت د حاصلېدلو دپاره او جهنم نه د بچ کېدلو دپاره به د دنیا په ژوند کې دا کړاو او دا منډې وهل ضروري وي عجیب عجیب فتنې دي یوه لویه فتنه نن د ماده پرستۍ او دنیا پرستۍ په شکل کې مسلمان ته متوجه ده د دنیا د ګټلو په منډه باندې مسلمان لګیا دی نوجوانان هم په دې منډه دي چې دنیا څنګه زیاته کم بینک بیلنس میں څنګه زیات شي تجارت کې ګټه څنګه وکم دې منډې مسلمانان دومره مصروفه کړي دي چې د حق د تلاش د حق لارې دپاره ځان کړول د حق معلومولو نه نن مسلمان ایستی دی مسلمان دنیا کې دومره ورننوتی دی چې د سره د حق د مطالعه کولو دپاره ټیم نشته دی مصروفه دی خو کراچۍ والو دا یو بدیهی مسله ده په دې د عالمانو هم اتفاق دی چې دا د دنیا ژوند ختمېدونکی دی په دې هم اتفاق دی چې دا د دنیا مال په دنیا کې پاتې کېدونکی دی اے کراچۍ والو دا د دنیا ژوند چا سره وفا نه کوي دا د دنیا ژوند یو نه یو ورځ ختمېدونکی دی دا د دنیا ډګرې او د دنیا عہدې یو نه یو ورځ پاتې کېدونکي دي د حق نه مانع کله دنیا ګرځي سړی وایي که زه اعلان حق وکړمه زه ښکاره د قرآن او د حدیث داعی شمه زما نه به مدرسه لاړی شي زما نه به مسجد لاړ شي زما به شهرت خراب شي زما نه به تنظیم والا او دوستان جدا شي اے ورونو اے د قرآن او د حدیث آواز اوچتونکو اے مسلمانانو درد دل سره درد وایم چلے آتے ہیں روزے پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تو میں بھی داستان غم بیاں کر دوں اے خلقو د دنیا ہر ہنر پاتی کی دن کرے د دنیا د ہری طرح شاتا زوال موجود دے د دنیا ہر ترقی ختمی دن کرا د دنیا د شہرت د وجنا د دنیا د مال او د دولت د وجنا د قرآن او د حدیث د حق پیغام نا ځان محروم کول ندی پکار دا خپل زړه قرآن او حدیث ته تسلیمول پکار دی په قرآن او په سنت کې د تمام امت مسلمه خیر دی که موږ وایو چې د قبر د سختو نه بچ شو د هغې لپاره علاج دی قرآن او حدیث که موږ وایو د پل صراط په پل باندې تلل دی آسان شي د هغې لپاره علاج دی قرآن او حدیث که موږ غواړو چې د رب رضا دې حاصل شي اعمال نامه دې موږ ته په ښي لاس باندې میلاو شي د دغې کامیابۍ دپاره نمبر 1 چیز بنیادي چې دی هغه منهج دی
अगा मौक़िफ़ दे अगा उसूल दी चागी तो कुरान और अहादीस तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाई। कुरान दे मज़मून ते इशारा कई फरमाई मन युतिइल्लाह व रसूला। मन शर्त जिक्र कई शर्त और दा आलिमान पूईगी शाह के शर्त नहीं मौजूद अगर मशरूत निशी हासिल होने सोच शर्त बांधे अमल न की तो अगर हुक्म की जजा न मुरतब की गई। मन युतिइल्लाह और अगसो युतिइल्लाह चिद अल्लाह ताबेदार शो। उलमा मौजूद दी मन लफ्ज़न मुफरद दे और मानन आम दे। मन युतिइल्लाह मन और अगसो का अगा अरबी दे का अगा जमी दे। मन कागा नारी नवी और कागज ना नवी। मन कमालदार दे और का गरीब दे कतूर दे और का स्पिन दे। मन का आलिम दे और का उम्मी दे। मन का हनफी दे और का शाफिई दे और का देवबंदी दे और का बरेली दे। मन युतिइल्लाह अल्लाह द कामयाबे पे उसूल के दयो इमाम दयो मुज्तहिद दयो फकीह दयो मुफ्ती उसूल न जिक्र कई कानून आम और एक कराचे वालों द अल्लाह द कुरान फैसला दा। मन युतिइल्लाह जिसने अल्लाह का हुक्म मान लिया जिसने अल्लाह का इताअत किया। मन युतिइल्लाह जिसने अल्लाह का मर्तबा दुनिया के तमाम मर्तबे वाले अशाअत से ऊंचा रखा। मन युतिइल्लाह इताअतुल्लाह से मुस्तफीद हुआ। व रसूलहू दो चीजें याद रखना है कराची वालों ये तुम्हें काम आएगा एक न एक दिन इंशाअल्लाह। मन युतिइल्लाह जिसने अल्लाह की इताअत की व रसूलहू और जिसने अल्लाह के रसूल की इताअत की। कितनी चीजों को जिक्र किया जरा आहिस्ता आवाज से बोलो बाहर शायद कोई मसला आपको न बन जाए। पाबंदी तो नहीं है कोई। मन युतिइल्लाह जिसने अल्लाह की इताअत की व रसूला और अल्लाह के पैगंबर की इताअत की। कितनी चीज हो गए? शौक से बोलो ऊंची आवाज से बोलो। अगर कोई हाफिज कुरान कुरान खोल के देखे तो इसके साथ किसी तीसरी चीज को अल्लाह ने जिक्र किया है। सोच कर बोल जिक्र किया है। सोच कर बोल जिक्र किया है। मन युतिइल्लाह जो अल्लाह का ताबेदार हुआ व रसूला और अल्लाह के पैगंबर का ताबेदार हो गया। मदारिजुस सालिकीन में शेखुल इस्लाम हाफिज इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब नुक्ता जिक्र किया है और ये दरअसल अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल में शेखुल इस्लाम हाफिज इब्नु तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि जहां भी अल्लाह का इताअत जिक्र हो जाता है व रसूला और मोहम्मद मुस्तफ़ा की इताअत का जिक्र हो जाता है और इसके बाद किसी चीज का जिक्र नहीं तो कहता है कि ये इस बात के लिए सरीह दलील है कि अल्लाह और उसके रसूल के अलावा दुनिया में क़यामत तक कोई ऐसी शख्स नहीं कोई ऐसी हस्ती नहीं कोई ऐसा मुज्तहिद नहीं कोई ऐसा मुफ्ती नहीं कोई ऐसा फकीह नहीं जो वाजिबुल इत्तिबा हो। ये आयत दलालतुन नस के
उन लोगों पे रद है जो अल्लाह के अलावा और अल्लाह के पैगंबर के अलावा किसी और को हाकिम मानता है, किसी और को इमाम मानता है। कुरान ने यह फैसला किया कि इताअत सिर्फ अल्लाह का किया जा सकता है और इताअत सिर्फ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक है। तो फरमाया मन युतिइल्लाह, जिसने अल्लाह की इताअत की, व रसूला, और अल्लाह के पैगंबर की इताअत की, फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। दुनिया के मुंग गवाड़ू चे कामयाब शू। दुनिया के मुंग से गवाड़ू, दुनिया के मुंग से गवाड़ू और कामयाबी द अल्लाह और द अल्लाह द रसूल पर इताअत केला। कामयाबी द अल्लाह और द अल्लाह द रसूल पर नु चे मुंग द अल्लाह और द अल्लाह द रसूल इताअत उकुन ज़मुंग नबा अल्लाह रज़ाशी ज़मुंग नबा और कल चे ज़मुंग न अल्लाह सुब्हानहु व तआला रज़ाशी नु मुंग लब जन्नत राकी और कल चे अल्लाह मुंग त जन्नत राकी मुंग बर जहन्नम न बच की। मन युतिइल्लाह व रसूला, सोच द अल्लाह ताबेदार शो, व रसूला और द मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबेदार शो, फ़क़द फ़ाज़ा। उलमा पुईगी द मन नपस दफा इंतजार पकारी, द मन नपस दफा इंतजार पकारी। खलक च रोजौनी सी नु द माखाम द बांग इंतजार की गना की गना दा मन च कम दे गना दा रोजा दा और दा फा च दिन दा माखाम बांग दे देते इंतजार हो च द अल्लाह और द अल्लाह रसूल इताअत के सच लबुश। फ़क़द फ़ा फ़ा ब्या गौर सर औरा ब्या नतीजा दादा च द अल्लाह ताबेदार शे और द अल्लाह द पैगंबर ताबेदार शे। फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। फ़क़द फ़ाद जज़ादा कद पबाजी बांधे दाखिल को कद फ़ाज़ा और आलिमान वही कद चे पमाजी दाखिल शी द तहकीक मानवर की यकीनन यकीनन फ़ाज़ा दे कामयाब शो। संग कामयाबी फ़ौज़न अज़ीमा प कामयाबे लो सरा। फ़ाज़ फ़ौज़न फ़ौज़न मफ़ऊल मुतलक रोड़ो कल मफ़ऊल मुतलक दो नौइयत द पर राजी कल द बयान अदद द पर राजी और कल द ताकीद द पर राजी। फ़ौज़न अज़ीमा दा ताकीद दे च द हर चा कामयाबी दा द हग पलास के सोकवाई जमा तंजीम त दाखिल श कामयाब बशे। सोकवाई जमा द इमाम राय खपल का कामयाब बशे। सोकवाई पपलान की मुफ्ता भी कौल ब कामयाब शे। द चार राय दादा प्लान के झंडे सर ब कामयाब शे। द अल्लाह ने द कामयाबे उसूल वरा अल्लाह द झंडे खबर न कई द इमाम और द पीर खबर न कई द अकाबिर और द मकाबिर खबर न कई उसूल बयान मन युतिइल्लाह सोच द अल्लाह ताबेदार शो व रसूला द अल्लाह द पैगंबर ताबेदार शो। फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा देख यो तंजीम के न दे यो झंडे सर न दे न अकाबिर परस दे न मकाबिर परस दे दसर द अल्लाह द तरफ न गारंटी दा च फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा दे कामयाब शो प कामयाबे लो सरा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मुंग तासु ताप अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल बंद कामयाबी रखी। दा लोई असास और बुनियाद दे इज्जतमंदो अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल। द अतीउ अल्लाह खपल यो मकाम दे दाम पे जंदल गवाड़ी और अतीउ रसूल दा खपल यो मकाम दे दाम पे जंदल गवाड़ी। अल्लाह गवा दे पदे मुल्क पाकिस्तान के च सुमर खलक मजहबी दी ज़द टूल कदर को ज़द टूल एहतराम को द चा बदा से अहले हदीस के दिलवी चपलार में अहले हदीस हुई बस वे में अहले हदीस हुई बस अगबम पदक कज़े की तरबियत शुवी
زما دا کلیوال او دا نزدې علاقې والا گواه دي مونږه ابتدایي مرتبه چې کله حق ته نو راغلی زمونږ علاقه د بریلویت او د سیفیت نه ډکه ده یو دور ما په دغه کې تیر کړی دی قرآن او حدیث نه مونږ ډېر لرې وو اکابر پرستی او قبر پرستی زمونږ دا منهج و خو ما کتل چې ما انزل الله بها من سلطان دا مونږ چې څه وایو په دې خو الله سبحانه وتعالی څه دلیل نه دی رالیږلی د هغه میدان نه الله سبحانه وتعالی راوویستم زه په دې خبره باندې پوه شوم چې دا په قبرونو باندې مالګې دوړول دا د قبر ډبې ښکلول دا د قبر زیارت مخې ته سجدې کول دا د قبر شالونه بدلول دا قبرونو ته شمې بلول دا په قبر کې مړو ته اذانونه کول دا میلې او عرسونه کول دا شب برات د 15مې روژې نیول دا 1000 قسمه د عید میلاد النبي په نوم باندې ګانې وجانې وهل په دې ورسېدو تسلیم وشوه چې دا قرآن او حدیث کې نشته نو بیا هم د حنفیت په نوم باندې د دیوبندي ملګرو سره کېناستو مونږ وی چې رب به مونږ ته دې کې ملاو شي د قرآن او د حدیث خدمت به په دې کې وشي بیا هم زه په دې خبره باندې پوهېدم چې کوم حق پسې تلاش دی هغه حق اوس هم نه دی ملاو شوی کرتے کرتے کتابونه مو کتل خلق مو مطالعه کول د حق تلاش مو کوو الله ته به مو هم جړا کوله ای الله قبر پرستی والا هم وایي چې مونږ رب نه مجبور یو مونږ رب ته روان یو هر څوک وایي چې زه رب ته روان یم هر څوک وایي زه په حقه یم خدا آیتونه مو هم کتل چې الله فرمایي وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون ډیر خلق د ایمان دعوی کوي خدا لا مؤمنان ندي دا مو کتل چې الله فرمایي ويحسبون انهم مهتدون ډیر خلق وایي چې ګنې مونږ په هدایت یو خدا په هدایت ندي دکه یره مو په زړه کې وه کتل مو چې څوک به وي داسې چې د هغه پیغام د اطیع الله وي د هغه پیغام د اطیع الرسول وي هره ډله مو وتلله هر جماعت کې پاتې شو والله د چا بد نه وایو د چا بې قدري نه کوو د چا بې عزتي نه کوو ټول خپل رونه ګڼو او دې زړه کې هغه رب ګواه دی دا درد لرمه دا غم او دا فکر لرمه چې اے رب العالمین کما عقیده د توحید کما عقیده د قرآن او د حدیث دی زما زړه کې ځای کړې ده اے رب دا څومره خلک چې د قرآن او د حدیث خلاف ولاړ دي اے رب د دې زړه کې هم د قرآن او د حدیث دا مینه وردن نه کا اے رب العالمین تا ته ګرانه نه ده دا کم خلک چې د قرآن او د حدیث نه باغیان دي زړه کې دی وایي ګنې مونږ رب ته روان یو دا هم دی دین ګڼي شیطان ورته بېدیني د دین په نوم باندې ورښودلې ده بېدینۍ د دین نوم ورکړی دی او دا خلک یې خطا کړی دی خو کله چې هغه اسمانونو والا رب وغواړي او د هدایت فیصله وکړي بیا د انسان د ضمیر روچت شي بیا انسان د قرآن او د حدیث منلو ته تیار شي بیا انسان د پاټۍ لحاظ نه کوي د امام لحاظ نه کوي د تنظیم او د مسجد او د مدرسې لحاظ نه کوي بیا زړه کې یو اور بل شي چې زه د قرآن او د حدیث اعلان حق کومه الله دې دا درد زموږ په ټولو وروڼو کې پیدا کړي څه به جوړ شي که مونږ چاته د مناظرو چلنجونه ورکو څه فایده به وکړي که مونږ په خپل مقابل باندې ردونه شروع کو اے خلقو اے اهل الحدیث ورونو د چاته بد رد مه وایئ
دا خلق بیماران دے او کم بیمار تچی ڈاکٹر انجیکشن وغی آغا بیمار بدگنی کم ڈاکٹر چی بیمار دا آپریشن کی آغا بیمار دا آپریشن دا نقصان بدگنی اے اہل الحدیثو تاسو دا قرآن و دا حدیث ڈاکٹرانی دا خپلو بیمارانو سر گزارو کے پدی فتوی ملگوائے دا دی خلاف بغاوتونا مکوائے دا دا کفر پدیوال باندے مود روائے دا ٹول دا تعصب پلار ندے ولار پدی مقابل کی پدی باطلو کی دا سے خلق شتا چھ آغا حق تا تسلیمی دن کی دی آغا دا قرآن منن کی دی آغا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث منن تا تیار دی خوب امن طریقے سرا دا اخلاق پا چوکٹ کی چاہ آغیل دعوت ندیور کرے پلی لحجی دا نبوی اخلاق سرا برابر کے او با علمی انداز کے او با اخلاقی اندازو کے پل پلیٹ فارم وورے اے زمون خلاف آوازو چتاون کرنو زمون پروگرام وورے ہم ائمہ مجتہدین کی بھی احترام کرتے ہیں ہم کسی مجتہد کی بے عزتی کو تیار نہیں آپ صرف ایک امام ابو حنیفہ کی تعظیم کرتے ہو اللہ کی قسم ہم 120 سے زیادہ سلف صالحین کے دور کے تمام مجتہدین کے احترام کرتے ہیں یہ غلط فہمی اپنی اذہان سے دور کرو کہ گویا کہ ہم مجتہدین کی بے عزتی کریں نہیں اللہ کی قسم رب کعبہ کی قسم ہم جب بھی امام ابو حنیفہ کا نام لیتے ہیں تو اس کے ساتھ ہم رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں ہم امام شافعی کی بھی تعظیم کرتے ہیں یہ باطل کی پروپیگنڈا ہے یہ باطل کی پروپیگنڈے ہے کہ یہ مجتہدین کی گستاخ ہے نہیں اللہ کی قسم ہم مجتہدین کو بھی مانتے ہیں اللہ کی قسم ہم فقہ کی تعظیم بھی کرتے ہیں ہم اولیاء اللہ کی بھی قدر کرتے ہیں ہم علماء کرام کی بھی قدر کرتے ہیں البتہ فرق ہے ہم کہتے ہیں اللہ اور رسول کا مرتبہ سب سے پہلا ہے جو اللہ کہے وہ دین ہوگا جو محمد مصطفیٰ فرمائے وہ دین ہوگا اللہ اور رسول کے قول کے مطابق اگر کوئی کسان کوئی غریب آدمی بات کرے یہ تب بھی قابل قبول ہے البتہ اللہ کے خلاف اور اللہ کے پیغمبر کے احادیث کے خلاف اگر کوئی امام کہے کوئی مفتابی قول آئے کسی پیر کی رائے آئے کسی امام کی رائے آئے کسی مجتہد کی رائے آئے تو ہم کہتے ہیں ان کے لیے دعائے مغفرت کر اور قرآن و حدیث پر عمل کر یہی ہمارا موقف ہے یہ سب آپ کو منظور ہے کہ نہیں ہے سب کو منظور ہے نا قرآن و حدیث پر عمل کرنا یہ ہمارا منہج ہے ائمہ مجتہدین کی گستاخی ہمارا منہج ہو زور سے بولو ہمارا منہج ہو ہمارا منہج قرآن ہے ہمارا منہج احادیث محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت کو ماننا چاہیے دا اللہ حکم اور دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقے دا بزان کے راولو دا دی آواز جد کو اے ارڑو دا لگ جوندے دا قرآن سر برابر کو دا احادیثو دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سر برابر کو اے علماء دیر دمین محبت سر در توائم تعصب در سرا دیر خلق لری واللہ چیز ما پسلک درد دے واللہ چی پدی ٹولو باندے درد لرما
څومره خلک چې د قرآن او د حدیث نه لرې دي. اے علماو یاد ساتئ زمونږ عزت په قرآن کې دی، زمونږ ستاسو عزت په احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دی. د قرآن او د حدیث نه بغیر دا د دنیا ژوند هم زمونږ ضلالت دی، د قبر ژوند به مو هم د ضلالت وي، د آخرت ژوند به مو هم د ضلالت وي. اے کراچۍ والو راځئ چې عزم وکړو د قرآن او د حدیث په زده کړه باندې، د قرآن او د حدیث په عمل باندې. دا د نجات لاره ده، دا د خلاصي لاره ده، دا د عزت لاره ده. والله العظیم چې په دې کې کامیابي ده. نو ما عرض دا کو، ما چې څومره دنیا وکتا، ما چې څومره خلق وکتل، ما چې څومره کتابونه مطالعه کړل، زه په دې نتیجه باندې ورسېدم که په دې پاکستان او دنیای عالم باندې د قرآن او د حدیث صحیح بیان کوونکي دي، نو الحمدلله چې هغه نن ورځ اهل الحدیث دي. د الله توحید د الف نه تر یا پوره امانتدارۍ سره چې بیانوي دا اهل الحدیث بیانوي. اور د الله د پیغمبر د سنت مسله چې بیانوي چې په هغې یو امام، یو مجتهد، یو فقه، یو مفتي به قول حاکم نه ګڼي، الحمدلله دا شرف هم الله سبحانه وتعالی اهل الحدیث ته ورکړی دی. او زه وایم عجیب دستور دی د دنیا د خلکو، که یو سړی عیسائی شي کنه، عیسائی شي الله دې نه کړي، او یا یهودي شي یا قادیانی شي، تاسو چرته ولیدل چې د هغه کور چا روان کړي؟ تاسو چرته ولیدل چې د هغه خلاف خلک راوچت شوي؟ تاسو چرته ولیدل چې د هغه خلکو بایکاټ کړي؟ دې ټولو خبرو برداشت په معاشره کې شته. خو چې کله یو سړی اهل حدیث شي، د قرآن او د حدیث منونکی شي، په الله مې د قسم وي د هر منبر او محراب نه د هغه د بېعزتۍ الفاظ راوځي. والله چې عوام یې هم په کاڼو باندې ولي، والله چې معاشره یې هم سپک ګڼي. دا د حق یو لوی دلیل دی. شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ مجموع الفتاوی کی لکلی دی، وہی دا حق یو نشان دا دے چې تمام باطل او مقابل به د خلاف یو وي. دا د حق نشان دی. ما چې کله د بریلیت نه دیوبندیت ته رالم، نو بریلیانو به وی خیر دی اوس هم مونږ سره چلیږي، دیم ماتوریدي دی مونږ هم ماتوریدیان یو، وی دیم حنفي دی مونږ هم احناف یو، وی دا زمونږ په منځ کې قدر مشترک دی چلیږي. بیا چې د دیوبند نه اشاعت ته رالم، نو دیوبندیانو به وی خیر دی دیم ماتوریدي دی مونږ هم ماتوریدیان یو، یاره مفتی صاحب هم حنفي دی مونږ هم احناف یو، وی دیم ځان علماء دیوبند ته منسوب کوي، زم ځان علماء دیوبند ته منسوب کوم. خو کله چې زه اهل الحدیث شوما، نو چا چې ما ته ماهر الفنون وی، چا چې ما ته وکیل احناف وی، په رب مې د قسم وی د هغه خلکو د منبر او د محراب نه په ټول کلي کې زما خلاف دا آوازونه وشو، وی دا مباح الدم دی، دا واجب القتل دی، دا د مذهب نه وتلی دی، د ده کور وانول ثواب دی، د ده بې عزتي کول ثواب دی، د ده وینې تویول ثواب دی. اے افسوس د دنیا په خلکو باندې. اے مسلمانا غیر ستا خلاف کم ځای ته ورسېدل، موږ لا خپل منهج نه دی پېژندلی، موږ لا د قرآن نه یو خبر، موږ لا د محمد مصطفی د دین اصلي نه یو خبر. قرآن خو فرمایلی و من یطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظیما. ستاسو دین اطیع الله دی، ستاسو دین اطیع رسول دی. په هغه دین کې هو څلور مذاهب نه وي، په هغه دین کې هو د تصوف څلور سلسلې نه وي، په هغه دین کې هو د ابو منصور ماتوریدي او د ابو الحسن اشعري تقسیمات نه وو، په هغه دین کې هو
द देवबंद और द बरेल तंजीमुना नौ अगदिन हो कुरान हो अगदिन हो हदीस द मोहम्मद मुस्तफा हो ए कराचे वालो कुरान ज़बून ने चरता पातिश हो ए कराचे वालो द मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अहादीस ज़बून ने चरता पातिश हो नियतों के पल आखिरत खैस्ता के ए नौजवाना नंदर ता अल्लाह मुक़दर करेला अल्लाह ज़वानी दर करेला ए नौजवानानो कुरान ज़दके ए नौजवानानो अहादीस द मोहम्मद मुस्तफा ज़दके द नौजवान ज़ीनत दान दे कि पटिकटा की वीडियो गाने डेरे राजी द नौजवान ज़ीनत दान दे कि पबजी गेम के नंबर डेरे अगस्ती द नौजवान ज़ीनत दान दे कि पेन शटिया चौली द नौजवान ज़ीनत दान दे कि क्लीन शोए करे ए नौजवानानो स्ताज़ ज़ीनत दाने कि कुरान बांधे आबाद शे स्ताज़ ज़ीनत दाने कि द मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहदीस बांधे आबाद शे दार पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वसियत वो दे उम्मत ता और दार पैगंबर अलैहिस्सलाम नसीहत वो दे उम्मत ता आखिरी खबर को मुस्तदरक द हाकिम के रिवायत दे अल्लामा ज़हबी मुवाफकत करे दे द आलिमान नास दी द मुस्तदरक द हाकिम रिवायात कमजोरी गणली शी हुकले च अल्लामा ज़हबी मुवाफकत की बिया दागी रिवायात काबिल कबूल हुई शेख अलबानी से हुई द तअद्दुद तुरुक द वजना द दी रिवायत सनद मर्तबा द हसन करे रसूलुल्लाह अलैहि सलाम टूल खलक राजो अकल ऐद कराचे उसी उनको कान खोल कर सुन लेना मोहम्मद मुस्तफ़ा ने हज्जतुल विदा के मौका पर अपने तमाम असहाब को जमा किया और उनको अलल ऐलान फरमाया या अय्युहन नास ए लोगो मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अन्नास से खिताब किया इसमें दो अजीम नुक्ते हैं एक नुक्ता ये है कि मोहम्मद मुस्तफ़ा का दावत आम था तमाम इंसानों के लिए था दूसरी बात जो शख्स अपने मौक़िफ़ से मुतमईन हो वो तमाम लोगों को बुलाते हैं तो इसलिए मोहम्मद मुस्तफ़ा अपने मौक़िफ़ से मुतमईन था तो उसने या अस्हाबी का उन्वान नहीं लगाया फरमाया या अय्युहन नास अगर कोई मेरी बात माने या न माने तब भी मेरा मौक़िफ़ इतना सच है कि मैं सारे लोगों को बुलाऊंगा या अय्युहन नास इन्नी क़द तरक्तु फ़ीकुम मा इन अतसमतुम बिही फलन तदिल्लु अबदा किताब अल्लाह व सुन्नत नबिय्यिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए अरबो तासु तयो कानून दरकुम क़द तरक्तु फ़ीकुम मा तासु की अगसिजुन पर एकदम तरक्तु फ़ीकुम मा कुरान नहीं कहा ऐसा नहीं फरमाया क़द तरक्तुकुमुल कुरआना तुझे कुरान छोड़ता हूँ बल्कि फरमाया क़द तरक्तु फ़ीकुम मा लफ्ज़ मा भी लफ्ज़न मुफ़रद है मानन आम है लफ्ज़ मा में भी इशारा है कि दिन सिर्फ कुरान नहीं दिन कुरान और हदीस दोनों है तो लफ्ज़ मा में भी हर मुनकिर हदीस के चेहरे पर थप्पड़ लगाई कि क़द तरक्तु फ़ीकुम मा आज ये अजीम फितना बन गया है लोग कहते हैं फरमेजियत से मुतासिर लोग ये कहते हैं कि यार हमारे लिए कुरान काफी है याद रखना कराची वालों फितने आएंगे हर फितना ख्वाह इनकार हदीस का फितना हो ख्वाह कब्र परस्ती का फितना हो ख्वाह अकाबिर परस्ती का फितना हो तमाम फितनों की तोड़ के लिए कुरान और सुन्नत को मजबूती से थामे रखो इंशाअल्लाह कोई फितना आपको नजरअंदाज नहीं करेगा मुनकिरीन हदीस एक फितना है आज कई मुसलमान इस फितने में मुब्तला है कहते हैं हम कुरान को काफी समझते हैं हम अहादीस को
दीन और वही नहीं समझते। याद रखना कराची वालों, अगर कुरान सिर्फ कुरान दीन हो तो अल्लाह की कसम कोई मौलवी जितना भी आलिम हो जाए, रब काबा की कसम, वो कुरान से सिर्फ नमाज भी साबित नहीं करेगा। तो फरमाया क़द तरक्तु फ़ीकुम मा तासु ताग़ उसूल पर एकदम इन अतसमतुम बिही, इन अतसमतुम माने चलो वर्जी कता सु जुमात के पागे पाबंदी उड़ा बोला दा माने इन अतसमतुम दासी जुमातुन हम पुजम तरफ तश्ता चल तरीके ये अहनाफ की मस्जिद है, यहाँ रफ़ुल यदैन और आमीन बिल जहर सख्त मना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मुसलमान कम ज़ैतौर से फरमाया क़द तरक्तु फ़ीकुम मा इन अतज़मतुम बिही फ़लन तदिल्लु अबदा, कचरत तासु बागे मंगुल क्लके के तासु बचरे गुमरान शे। मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाए किताब अल्लाही व सुन्नत नबीही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, द अल्लाह किताब द पैगंबर अलैहि सलाम सुन्नत चकलम पदी बांधे मंगुली लगौली तासु बचरे गुमरान शे। फूल कुरान और हदीस बांधे मंगुली लगो के न लगो। आखिरी खबर को रुड़ो, अल्लाह सरपदी दुनिया की खलक ताल्लुक पैदा के जो मुश्किल दरबान राशि और उसका आवाज आगा दरवाजों के नाशना न लगी। दो किस्म खल को अल्लाह ता आवाज करे दे, द यो आवाज कबूल शवे दे और द बल न दे कबूल शवे। यो आवाज फिरौन करे दे चकला अल्लाह राटिंग को समंदर के नो फिरौन चाहो वाला आमनतु बिरब्बि मूसा व हारून, मां ईमान रोड़े दे परब द मूसा व परब द हारून। खो अल्लाह द फिरौन अग चगे द तवज्जो वर नकड़ा वली फिरौन द मखकिन द अल्लाह सर खपल ताल्लुक नो बराबर करे न ची पे इमरजेंसी की अल्लाह द आवाज को अल्लाह द आवाज ल तवज्जो वर नकड़ा। द्वेम आवाज सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ता करे रे दमई पखेटा पडीर त्यारो की दन्ना पर समंदर की दन्ना दमई पखेटा की यूनुस अलैहिस्सलाम आवाज को ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। नद आगज़े ने अल्लाह आवाज बोले दो, अल्लाह फरमाई फनज्जयनाहु मिनल गम, दागत यरूद तकालीफुन में यूनुस अलैहिस्सलाम खलास को अल्लाह द यूनुस अलैहिस्सलाम आवाज जग वरे दो कि यूनुस अलैहिस्सलाम दरब सर ताल्लुक दूर करो। द फिरौन आवाज ता अल्लाह तवज्जो जग वर नकड़ा कि फिरौन ता अल्लाह बगावत तरावते हो। ए वो दी दुनिया के बाद अल्लाह सर ताल्लुक जोड़ो के न जोड़ो न अर्ज विदा को दादा कुरान द हदीस पैगाम दे। ए नौजवानों पले ज़वाने पदी क्यों लगवे द कुरान और द हदीस पस दकड़ा और द दी पर नुसरत और इमदाद के पले ज़वाने जड़ी के ए स्पिनगिरु मशरानो पल उम्रना द कुरान और द हदीस पस दकड़ा क्यों लगवे। ए मशमानो ए उलमा और तलबाओ रोज़े द कुरान और द हदीस दी अमली मैदान था द हरी फितने मुकाबले तो उतरे गए। अल्लाह वस्तासो इमदाद कई दा तालिबान इंशाअल्लाह दा दरारवान दौर द कुरान और द हदीस अजीम दायान दी और कलचे नौजवानान ज़वानान और मशरान और तलबा और उलमा कुरान और हदीस पर मजबूतिया सरनिसी इंशाअल्लाह ज़रूर पर आवाम बांदेबा फितनी नाराजी गुमराहे न वही अल्लाह साथी। ए कराचे वालों दा अल्लाह बकूर के आज़म के ला सुचत के वादों के इंशाअल्लाह द कुरान और द हदीस मल गतिया बकू कनवे को टोल वादों के इंशाअल्लाह द कुरान और द हदीस द अमल और द दीद पार ब कोशिश को कनवे को क्लक वादों के दा द कुरान और द हदीस पैगाम ब इंशाअल्लाह दे टोल कराचे त रसो कनवे रसो लासुन पूर तक के उकलक वालों के द कुरान और द हदीस पर बयान के बा द दे उलमाए हक सर क्लक अमल करतिया को कनवे को और द कुरान और द हदीस पर मुकाबला के कसुम रका उठना